अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम गुलशन है। तो चलें आज की स्टोरी शुरू करते हैं। मैं मटका उठाए घर से कदरे फासले पर झील किनारे पानी भरने जा रही थी। वो एक खूबसूरत झील थी जहाँ से हम लोग मीठा पानी भरकर घर लेकर आते थे। लेकिन आज अचानक से मेरे पाँव में ऐसा कांटा चुभा के चलना ही मुश्किल हो गया। सारी सहेलियाँ आगे चली गई, मैं पीछे बैठी रह गई। फिर बड़ी मुश्किल से वो कांटा मैंने अपने पाँव से निकाला। लंगड़ा लगड़ा कर चलने लगी। तकलीफ की शिद्दत से चलना मुश्किल हुआ तो मैं एक दरख्त के नीचे बैठ गई। तभी दरख्त के पीछे से कोई आया था। सफ़ेद लिबास पहने वो एक नौजवान दरवेश था। उसे देखकर मैं बुरी तरह डर गई। दरवेश ने बिना कुछ कहे अपने थैले में से एक सफ़ेद पट्टी निकाली और मेरे पाँव पर एक मरहम लगाने लगा। मरहम का लगाना था कि मैं एकदम से ही सारा दर्द भूल गई और उस मेहरबान दरवेश को देखने लगी। वो खामोशी से उठ और दूर जंगल में जाकर गायब हो गया। लेकिन उसके उस जादुई मरहम पर मैं उसका शुक्रिया अदा करना चाहती थी। मेरे लाख आवाज़ देने पर भी वो ना रुका और न जाने कहाँ जाकर गायब हो गया। अब मैंने भी अपना मटका उठाया और झील किनारे पानी भरकर घर ले आई। घर गई तो बहरोज सामने ही बैठा था। उसे देखकर मैं शर्मा कर अंदर चली गई। वो मेरा मंगेतर था, मेरे चचा का बेटा। बचपन से ही हम एक दूसरे से मोहब्बत करते थे। फिर घर वालों ने हमारी ख्वाहिश पर हमारी मंगनी भी कर दी। उससे मेरे घर से निकलने पर एतराज़ रहता था, लेकिन अम्मा ने कहा कि मेरे अंदर इतनी हिम्मत नहीं है कि मैं झील से पानी भर भर कर लाऊं, इसलिए इसे भेज देती हूँ। लेकिन वो मेरे सामने आया, गुस्से से कहने लगा, गुलशन इतनी शाम को वापस क्यों आ रही हो? सब लड़कियां तो कब से वापस आ गई। मैं उसे समझाते हुए कहने लगी, बहरोज मेरे पाँव में कांटा चुभ गया था। वो तो शुक्र है कि दरवेश ने मेरे पाँव पे पट्टी कर दी तो मुझे सुकून मिल गया, वरना तकलीफ से तो मेरे लिए चलना दुश्वार था। वो तंज कर कर कहने लगा, अच्छा ऐसा कौन सा दरवेश है? मैंने तो आज तक नहीं देखा। बहरोज से बहस करना बेकार थी। मैं खामोशी से अंदर चली गई। वो जितना मुझसे मोहब्बत करता था उतना ही शक्की मिजाज था। अक्सर मुझे वो जताता कि उसने मुझसे मोहब्बत करके मुझ पर बहुत बड़ा एहसान किया है। उसकी इस बात पर मैं कभी कभार आईने के सामने खड़ी हो जाती। मेरी नीली आंखें, सुनहरे बाल और गोरी चिट्टी रंगत मुझे किसी हसीन परी की तरह दिखाती थी। ऐसे में कोई मुझे कैसे नज़रअंदाज कर दे सकता है? लेकिन बहरोज की मोहब्बत में मैं दीवानी थी। ऐसे लगता था कि अगर वो मुझे ना मिलता तो शायद मैं मर जाती। बहरोज के घर वाले तो कभी भी इस रिश्ते पर राजी ना होते, क्योंकि मेरे चचा बहुत अमीर थे। उन्होंने शहर में कारोबार कर रखा था जिसे वो संभालते थे। वो चचा का खानदान उसी इलाके में रहता था। हमारा इलाका पहाड़ियों पर मुश्तमिल था और खूबसूरती में सबसे आगे। लेकिन यहाँ पे रोजगार ना था, इसलिए चाचा ने शहर में होटल खोला तो वो कामयाब हो गया। यूँ चाचा के घर खूब मालो दौलत आने लगी। लेकिन मेरा अब्बा एक गरीब आदमी था। वो इस इलाके में लकड़ियों वगैरह का काम करते थे, जिससे घर का गुजारा करना बहुत मुश्किल था। ऐसे में जब मेरे अमीर चाचा ने मेरा रिश्ता मांगा तो अब्बा ने फौरन ही हाँ कर दी। चाचा का शहर में बहुत बड़ा होटल था। हमने वो आज तक होटल नहीं देखा था, लेकिन सुना था कि वहाँ लाखों रुपए की रोज़ सेल होती है। मैं ज़्यादा पढ़ी लिखी नहीं थी। इसी इलाके के सरकारी स्कूल से मैंने 8 जमातें पढ़ रखी थी, लेकिन खूबसूरती में मैं सबसे आगे थी। लेकिन अक्सर बहरोज मेरे सामने शहर वाली लड़कियों की तारीफ करता और कहता था, अगर तुम उन्हें एक बार देख लो तो तुम्हारी आंखें फटी की फटी रह जाएं। मैं इस बात पर बहरोज से खफा हो जाती, कहती कि शहर की लड़कियां लाख खूबसूरत से ही, लेकिन हमारी पहाड़ी इलाके की लड़कियों के आगे उनकी खूबसूरती कुछ नहीं। हमारे गांव में सारी ही लड़कियां बेतहाशा हुस्न की दौलत से मालिक थी। लेकिन बहरोज ने जब से शहर आना जाना शुरू किया तभी से वो ऐसी बातें करने लगा था। उसकी ऐसी बातें सुनकर
मैं किसी खौफ का शिकार हो जाती। फिर मैं सोचती कहीं वो मुझे छोड़कर किसी शहर वाली लड़की को ना अपना ले। इसी क़यामत ख़ेज़ बात को सोचकर मैं बहुत उदास हो जाती थी। भले ही बहरोज़ की मोहब्बत जैसी भी थी, लेकिन मैं उससे सच्ची मोहब्बत करती थी। मैंने उसके अलावा कभी किसी के दिल में झाँक कर भी नहीं देखा। मुझसे छोटे बस 2 भाई थे। अब्बा की तबीयत आजकल सही नहीं रहती थी। वो चाहते थे कि बस मेरी रुखसती हो जाए, लेकिन अम्मा कहती थी कि बगैर जहेज़ के वो अपनी बेटी को कैसे रुखसत कर सकती है। सारी ज़िंदगी ससुराल वाले उसको ताने देंगे। यही बात थी कि अब्बा को परेशान करती थी कि मेरा जहेज़ कैसे जमा होगा और कल को शादी के खर्चे कौन उठाएगा। लेकिन मैं उन्हें तसल्ली देते हुए कहती कि चाचा बहुत अच्छे हैं, वो कभी जहेज़ का मुतालबा नहीं करेंगे। फिर यही बात मैंने एक दिन बहरोज़ से कही तो वो कहने लगा, शहरोज़ की बीवी पढ़ी लिखी है, शहरी है, लाखों करोड़ों का जहेज़ लेकर आई है, इसलिए मैं नहीं चाहता कि मेरी बीवी खाली हाथ आए। उसकी बात ने मुझ पर मायूसी तारी कर दी। मैं सोचने लगी कि अब बहरोज़ के दिल में ये ख्याल नहीं कि मेरा बाप एक गरीब आदमी है, वो कहाँ से इतना पैसा लाएगा। हमारा पूरा गांव एक पहाड़ी इलाके पे मुश्तमिल था, जबकि जगह जगह ऊंची नीची पहाड़ियाँ थी। हर जगह सरसब्ज़ और शादाब दरख्त थे, जिन्हें देखकर आंखों को ठंडक मिलती थी। लेकिन गुर्बत ने इस गांव का बुरा हाल किया हुआ था। पहाड़ी के इन ऊंचे नीचे रास्तों पर हमें चलना आता था, इसीलिए झील किनारे पानी भरने में अकेले ही चली जाती थी। अम्मा की कमर में दर्द रहता था, इसलिए मीठा पानी उनके लिए बहुत मुश्किल था। जब से बहरोज़ से मेरी मंगनी हुई थी, मैंने हर तकलीफ से, हर परेशानी से लड़ना शुरू कर दिया था। ये खुशगुमानी मेरे दिल में छाई रहती थी कि कल को मेरी शादी होगी तो मुझे खुशहाल ज़िंदगी मिल जाएगी, क्योंकि चाचा बहुत अमीर ख़ानदान से था और मेरी भी किस्मत बदल जाएगी। फिर ये गुर्बत के दिन मुझे ऐसे नहीं देखने पड़ेंगे। अब तो हमारा घर भी बहुत बुसीदा हो गया था। लाख अब्बा की कोशिशें होती कि घर की मरम्मत करवा लें, लेकिन हर बरसात में ही छत टपकती रहती थी। अभी भी बारिशें जारी थी। बारिशों की वजह से पहाड़ी पर भी फिसलन हो गई थी। जब मैं पानी भरने के लिए जाने लगी तो अम्मा मना करते हुए कहने लगी, आज झील की तरफ जाते हुए एहतियात करना, फिसलन की वजह से कहीं तुम्हारा पाँव न फिसल जाए। मैं कहने लगी, अम्मा मैं क्या पहली दफ़ा झील पर जा रही हूँ, आ जाऊँगी अभी पानी भर कर। गो कि बारिशें तो रुक चुकी थी, लेकिन मौसम बहुत ख़तरनाक हो रहा था। घर में पीने का एक कतरा भी पानी नहीं था, इसलिए जल्दी जल्दी मैं मटका उठाकर झील के पास जाने लगी। रास्ते में अपनी सहेली से पूछा कि वो मेरे साथ चल रही है या नहीं, तो वो कहने लगी, आज मैं नहीं जाऊँगी, क्योंकि पानी अभी घर में मौजूद हो, वैसे भी मौसम ख़तरनाक हो रहा है, तुम भी ना जाओ। लेकिन मैं उससे कहने लगी, मेरा जाना ज़रूरी है, इसलिए मैं जा रही हूँ, अकेले ही। ये कहकर मैं जल्दी जल्दी झील किनारे जाने लगी। पानी तो मैंने भर लिया था, लेकिन न जाने क्यों आज दिल बहुत घबरा रहा था। शाम के साए हर तरफ पर फैलाने को थे, इसलिए जल्दी जल्दी घर की तरफ जा रही थी। लेकिन अचानक ही पहाड़ी पर चढ़ने लगी तो नीचे उतरते हुए न जाने कैसे मेरा पाँव फिसल गया और मैं पहाड़ी के दूसरी तरफ गिर गई, जहाँ पर एक गहरी खाई थी। उस खाई में गिरने की वजह से एकदम ही ज़मीन पर जाकर मुझे धक्का लगा। ऐसे लगा जैसे मेरी रीढ़ की हड्डी टूट गई। दाएं टांग में भी क़यामत खेज़ दर्द हो रहा था। मैं ज़ोर ज़ोर से चीखने लगी, लेकिन जानती थी कि यहाँ कोई भी नहीं है। लेकिन अचानक ही खाई के ऊपर से कुछ लोग आए और मुझे हाथ बढ़ाकर ऊपर उठाने लगे। वो गांव के लोग थे, जिन्होंने मुझे उस खाई से बाहर निकाला और कहा कि तुम ऊपर आओ। मुझे ऐसे लगा जैसे मेरा वजूद हल्का फुल्का हो गया हो। फिर मैं आराम आराम से आहिस्ता आहिस्ता से खाई से बाहर निकलने लगी और गांव वालों ने मुझे खाई से बाहर निकाल दिया, लेकिन मेरा पूरा वजूद जख्मी हो गया था। टांग से चलना तो मुहाल हो गया था। अब वो मुझे मेरे घर के सामने लाए और मुझे घर के अंदर छोड़कर चले गए।
لیکن میرا پور زخمی تھا۔ میں زخمی حالت میں اپنے گھر کے اندر پڑی تھی۔ جب ابا آئے مجھے دیکھ کر وہ بری طرح چیخنے لگے کیونکہ میری حالت بہت بری ہو رہی تھی، سر سے بھی خون ٹپک رہا تھا، جبکہ زخمی ٹانگ کی حالت بھی بہت بری تھی۔ میں رونے لگی، میں تڑپنے لگی۔ تبھی ابا بھاگ کر گئے اور ڈاکٹر کو بلا لائے۔ ڈاکٹر نے میرا چیک اپ کیا اور کہا کہ تمہاری بیٹی کی حالت بہت خراب ہے۔ ڈاکٹر نے کہا کہ اسے شہر لے جانے کی ضرورت ہے۔ تبھی ابا بھاگے چچا کے پاس گئے اور کہا کہ میری مدد کرو، لیکن چاچا نے انکار کر دیا، کہا کہ میں نے اپنا سارا پیسہ ہوٹل میں لگا دیا، میرے پاس 1 روپیہ بھی نہیں ہے۔ بہروز گھر پہ نہیں تھا، شاید وہ ہوتا تو مدد کر دیتا، لیکن چاچا نے ابا کی کوئی مدد نہ کی اور پڑوسیوں نے مشکل سے گاڑی کروائی اور گاؤں کے لوگوں نے کچھ پیسے دیے اور مجھے شہر روانہ کر دیا۔ پوری ٹانگ پر پلستر چڑھ گیا تھا اور میں گھر آ گئی تھی، لیکن زخمی حالت میں۔ پھر مجھے یہ خبر سننے کو ملی کہ میں چل نہیں پاؤں گی کیونکہ میں ایک ٹانگ سے معذور ہو گئی تھی۔ یہ بری خبر سن کر تو میں چیخ کر رونے لگی۔ اماں مجھے حوصلہ دیے جا رہی تھی کیونکہ میں ان کی اکلوتی بیٹی تھی۔ خود ان کی حالت بھی بری تھی۔ گاؤں کے سبھی لوگ کہہ رہے تھے کہ یہ لڑکی معذور ہو چکی ہے، اب زندگی بھر نہیں چل پائے گی۔ یہ مجھ پر کون سا آسمان ٹوٹ گیا تھا؟ میں نے ایسا کون سا گناہ کیا تھا جس کی سزا مجھے ملی تھی؟ میں آنسوؤں سے رونے لگی۔ بہروز بھی مجھے دیکھنے آیا تھا، لیکن اس کے چہرے پر خاموشی تھی۔ اس نے تسلی کا ایک لفظ بھی زبان سے ادا نہیں کیا۔ میرا خوبصورت وجود بوجھ بن گیا تھا۔ میں ابا اماں کو دیکھ کر رونے لگتی۔ ابا کو کہتی، ابا میں نے تو اپنی زندگی کے لیے بہت سارے خواب سجائے تھے، اب میرا ایک بھی خواب پورا نہیں ہوگا۔ اماں مجھے تسلی دیتے ہوئے کہتی، تم جلد ہی اپنے پیروں پہ کھڑی ہو جائے گی گلشن، تیرے سارے خواب پورے ہوں گے، تو دلہن بن کر اپنے گھر سے رخصت ہو جائے گی۔ لیکن اماں کو کیا پتا تھا کہ شادی کی لکیر میرے ہاتھ سے مٹ چکی ہے، کیونکہ چاچی مجھے دیکھنے آئی تھی یا مجھے زندہ زمین میں دفن کرنے آئی تھی۔ جب وہ اماں سے کہنے لگی، بہروز نے شادی سے انکار کر دیا، میں اس کی منگنی اپنی بہن کی بیٹی سے کر رہی ہوں۔ یہ خبر مجھ پر بجلی بن کے گری تھی، لیکن ابا اور اماں پہلے سے ہی اس بات پر خود کو تیار کر چکے تھے۔ پھر انہوں نے چاچا سے سارے رشتے ختم کر دیے۔ چاچا بھی ہم جیسے غریب لوگوں کو منہ نہیں لگانا چاہتا تھا، اس لیے پلٹ کر میری خبر لینے بھی نہ آئے۔ پھر توڑے ہی دونوں میں مجھے شہنائیوں کی آوازیں آنے لگی۔ اب میں راتوں کو گھٹ گھٹ کر روتی تھی، نہیں چاہتی تھی کہ میرے رونے کی آوازیں میرے اماں ابا کے کانوں پر پہنچے، اماں کو تکلیف ہو۔ لیکن یہ شہنائیاں میری بربادی کی تھی اور بہروز کی شادی کی۔ اپنی سہیلیوں سے میں نے سنا تھا کہ بہروز اپنی شادی پر بہت خوش لگ رہا تھا۔ تیرا دل دکھا کر اس نے اچھا نہیں کیا۔ کیا ہوتا اگر وہ تمہارے ٹھیک ہونے کا انتظار کرتا؟ میں آنسو بہاتے ہوئے اپنی سہیلیوں سے کہتی، میں اب کبھی ٹھیک نہیں ہو پاؤں گی۔ میں ایک ایسی مریض بن چکی ہوں جس کے نصیب میں اب صرف موت لکھی ہے۔ حیرت انگیز طور پر میں صرف اپنی موت کے بارے میں ہی سوچتی رہتی تھی اور سوچتی تھی کہ آج نہیں تو کل میں سفید کفن پہن کر قبر کی گہرائیوں میں اتر جاؤں گی، کیونکہ میرا وجود ایک ناکارہ وجود بن چکا تھا۔ دوسری طرف بہروز کی بڑی دھوم دھام سے شادی ہو گئی تھی۔ سارے گاؤں کے لوگ اس بات پر اعتراض کر رہے تھے، اپنی بچپن کی منگیتر کو چھوڑ کر بہروز نے کسی اور سے شادی کر لی، صرف اس وجہ سے کہ آج اس کی منگیتر معذور حالت میں بستر پر پڑی ہے۔ اب میری آنکھیں ہر وقت آنسو بہاتی تھی۔ پھر ایک دن میں سوئی تو آدھی رات کو میری آنکھ کھلی، ایسے لگ رہا تھا جیسے میری چارپائی کے پاس کوئی کھڑا ہو، کسی کا سایہ مجھے دکھائی دیا تھا۔ پہلے تو نیند میں مجھے محسوس ہوا جیسے یہ میرے ابا ہیں جو مجھے غور سے دیکھ رہے ہیں، لیکن جیسے ہی میں نے پوری آنکھیں کھول کر دیکھا تو اس کا نورانی چہرہ پلک جھپکتے ہی غائب ہو گیا۔ آخر یہ کون تھا جو میرے اتنے قریب کھڑا تھا؟ لیکن جیسے ہی میں ہوش میں آ کر دیکھنے لگی تو سامنے سے وہ چلا گیا۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے جسم کا سارا خون نچوڑ کر لے گیا ہو۔
لیکن ایک رات وہ ہوا جس کی مجھے امید ہی نہ تھی۔ ابا کے پاس اتنے پیسے نہیں تھے کہ وہ میرا مہنگا علاج کروا سکیں۔ روز روز شہر کے ڈاکٹر کے پاس لے جانے کے لیے ابا کے پاس پیسے نہیں تھے، اس لیے میں مریض بن کر ابھی تک چارپائی پر پڑی تھی۔ ایسے میں نے اپنے ٹھیک ہونے کی امید چھوڑ دی تھی، لیکن پھر اس رات کوئی ہمارے گھر میں آیا تھا جس نے میری زندگی بدل کے رکھ دی۔ میں اس کی مہربانیوں کو کیسے فراموش کر سکتی ہوں۔ رات کو جب اچانک دروازے پر دستک ہوئی، ابا نے جیسے ہی دروازہ کھولا تو ابا حیران ہو گئے۔ سامنے ایک سفید لباس پہنے ایک درویش کھڑا تھا۔ اس کا نورانی چہرہ بتا رہا تھا کہ وہ کتنا نیک ہے۔ پھر وہ بھاری لہجے میں ابا سے کہنے لگا، میں جنگل میں بھٹکتا ہوا ایک جوگی درویش ہوں۔ میرے پاس خاص مرہم ہوتے ہیں جو میں نے جنگل کی جڑی بوٹیوں سے حاصل کیے ہیں۔ سنا ہے تمہاری بیٹی معذور ہو چکی ہے، کیا میں اسے ایک نظر دیکھ سکتا ہوں؟ ہو سکتا ہے اس کے ٹھیک ہونے کی کوئی امید نظر آ جائے۔ ابا حیران تھے کہ اس درویش کو میری بیٹی کے بارے میں کیسے معلوم ہے۔ اب وہ ابا کے ساتھ اندر آ گیا۔ جیسے ہی وہ میرے سامنے بیٹھا تو میں اس کے چہرے کو کیسے فراموش کر سکتی ہوں، کیونکہ اسی نے تو میرے زخمی پاؤں کو ٹھیک کیا تھا۔ میں امید بھری نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ تبھی اس نے میری ٹانگ پر ہاتھ پھیرا۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے اس کے ہاتھ پھیرنے سے ہی میرے سارے درد ختم ہو گئے۔ پھر وہ ابا کو تسلی دیتے ہوئے کہنے لگا، آپ کی یہ بیٹی بالکل ٹھیک ہو جائے گی۔ مجھے امید دکھائی دے رہی ہے۔ میرے پاس ایک خاص مرہم ہے، اگر آپ کہیں تو میں اس مرہم کو اس پر لگا کر اس کا علاج شروع کروں۔ اور بھی ایسی جڑی بوٹیاں ہیں جس کا مرہم تیار کر کے لگانے سے آپ کی بیٹی بالکل ٹھیک ہو جائے گی۔ اماں ابا خوشی خوشی کہنے لگے، کیوں نہیں بیٹا، ہم تو یہی چاہتے ہیں کہ ہماری بیٹی بالکل ٹھیک ہو جائے، اور یہ اپنی زندگی سے سخت ناخوش ہے، ہر وقت مرنے کی باتیں کرتی رہتی ہے۔ تب بھی وہ درویش میری آنکھوں میں جھانک کر کہنے لگا، کیا تم واقعی مرنا چاہتی ہو؟ کیا تمہیں اپنی زندگی پیاری نہیں ہے؟ ہو سکتا ہے کسی اور کو تمہاری زندگی بہت پیاری ہو۔ میں اس کی آنکھیں دیکھ کر بری طرح سے گھبرا گئی تھی، کیونکہ اس کی آنکھوں میں وہ جذبات نظر آ گئے تھے مجھے۔ پھر اس درویش نے اماں ابا سے کہا، میرے آنے کی یہاں کسی کو خبر نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ میں یہاں چھپ کر آتا ہوں۔ میں ان گاؤں کے لوگوں کے سامنے نہیں آنا چاہتا ہوں۔ میری زندگی سب سے پوشیدہ ہے۔ اماں ابا نے ان سے وعدہ کیا کہ اس کے آنے کی خبر وہ کسی کو نہیں دیں گی۔ تبھی وہ جنگل میں جانے لگا تو ابا کہنے لگے، میرے پاس تمہیں دینے کے لیے 1 روپیہ بھی نہیں ہے، میں غریب انسان ہوں۔ درویش نے ابا کے دونوں ہاتھ تھام لی، کہنے لگا، تھکن نہ کرو، یہ علاج بالکل مفت ہے۔ تمہاری بیٹی بہت معصوم اور محبت کے لائق ہے، بس میں اسے زندگی کی طرف واپس لوٹانا چاہتا ہوں۔ میں اس کی آواز سن چکی تھی، دل ہی دل میں سوچ رہی تھی، کیا واقعی میری کوئی مدد کرنا چاہتا ہے؟ میں تو اپنے جینے کا آسرا بھی چھوڑ چکی تھی، کیونکہ اس بستر پر پڑے پڑے میں نے موت کو بہت قریب سے دیکھ لیا تھا۔ اب وہ ہر روز رات کی تاریکی میں آتا، سب سے چھپ کر، لیکن سارے گھر والے اس کا انتظار کرتے تھے۔ میرے دونوں بھائی میرے آس پاس بیٹھے رہتے تھے اور مجھے تسلی دیتے، گلشن باجی آپ بہت جلدی ٹھیک ہو جائیں گی، ہم آپ کے لیے روزانہ دعا کرتے ہیں۔ میں ان کی باتوں پر پھیکی سی ہنسی ہنس دیتی تھی، لیکن ہر رات وہ درویش آتا، میری زخمی ٹانگ پر مرہم لگاتا، پھر وہ ایسی باتیں کرتا جس سے مجھے زندگی جینے کا مزہ آنے لگتا۔ ایسی حالت میں میں خود کو کمزور محسوس نہیں کر رہی تھی۔ پھر وہ ایک دن مرہم لگاتے ہوئے کہنے لگا، میں جنگلوں میں دور دور تک بھٹکتا رہتا ہوں، صرف ایسے مرہم تیار کرنے کے لیے، کیا تمہیں ان سے آرام محسوس ہو رہا ہے؟ میں نے اس بات پر سر ہلایا، کہنے لگی، مجھے ایسے لگ رہا ہے جیسے جلد میں اپنے پاؤں پر کھڑی ہو جاؤں گی۔ وہ میری بات سن کر مسکرایا اور پھر بڑے پیار بھرے لہجے میں کہنے لگا، بس میں تم سے ایسی ہی باتیں سننا چاہتا ہوں۔ دھیرے دھیرے میرے اندر ایک عجیب سی توانائی بڑھتی ہی جا رہی تھی، بس میں اب اس دستک کی منتظر رہنے لگی تھی جو وہ درویش آگے کرتا تھا۔ اس کے آنے کے بعد میں خود خوش گمانیوں کے سمندر میں ڈوب جاتی تھی۔
ऐसे लगता था जैसे मैं फिर से अपना मटका उठाकर झील किनारे जा रही हूँ, क्योंकि मुझे बार बार वो मंजर याद आते थे जब मैं अपने पाँव पर बड़ी शान से चलते हुए इधर उधर भागती फिरती थी। लेकिन आज इतनी बेबस हूँ कि मैं उठ भी नहीं सकती हूँ। अब्बा ने उस दरवेश के कहने पर किसी को कानो कान खबर भी नहीं होने दी कि मेरा इलाज कौन कर रहा है। दूसरी तरफ आस पड़ोस के लोग आकर कहते, अरे तुम्हारे पास इतने पैसे भी नहीं है, शहर जाकर अपनी बेटी का इलाज करवा लो। देखो तो सही, जवान बेटी की जिंदगी बर्बाद हो गई। अब भला इससे कौन शादी करेगा। लेकिन अम्मा अब्बा खामोश रहते। फिर अचानक ही मेरे अंदर तब्दीली आने लगी जब एक बार उस दरवेश ने आकर मुझसे कहा कि तुम थोड़ा सा खड़े होने की कोशिश करो। लेकिन मैं जानती थी कि मैं खड़े होते वक्त कांप जाती हूँ। लेकिन जैसे ही उसने अपना हाथ आगे किया, मेरे अंदर एकदम से ऐसी ताकत उभरी कि मैं जमीन पर खड़ी होकर चलने लगी। अगरचे पहली बार अपने पाँव पर खड़ी हो रही थी, लेकिन ऐसा लग रहा था जैसे मैंने बड़ी मुश्किल से खुद को सहारा दे रखा है। लेकिन उस दरवेश का सहारा पाकर मैं अपने अंदर एक अजीब सी तवानाई महसूस कर रही थी। अम्मा अब्बा मुझे देखकर खुश थे। आज 2 कदम चलकर मैं गिर पड़ी थी, लेकिन फिर दरवेश तसल्ली देते हुए कहने लगा, रोजाना 2-2 कदम चलोगी तो जल्द ही अपने पाँव पे चलना शुरू कर दोगी। मुझे उम्मीद है तुम बहुत जल्दी ठीक हो जाओगी। अब मैं भी इसी आस पर जी रही थी। ऐसे लग रहा था जैसे उस दरवेश की वजह से वापस जिंदगी की तरफ पलट रही हूँ, वरना इस सूरत हाल से मैं बिल्कुल मायूस हो चुकी थी। फिर मेरी सहेली मुझसे मिलने आई, मुझे बताते हुए कहने लगी कि बहरोज़ की अपनी बीवी से बिल्कुल भी नहीं बन रही, क्योंकि उसकी खाला की बेटी बहुत चालाक और मक्कार लड़की है। वो हर वक्त उसे यही ताने देती है कि तुम तो अपने ताया की बेटी से मोहब्बत करते थे, मेरे लिए तो तुम्हारे दिल में कोई मोहब्बत ही नहीं है, तुमने ज़बरदस्ती मुझसे शादी किया। उसने बहरोज़ की ज़िंदगी को जहन्नम बना के रख दिया है। मैं उसकी बात पर खामोश रह गई, कुछ भी नहीं बोली। ना तो मैंने उससे कभी कोई बद्दुआ दी थी और ना ही शादी के बाद वो कभी मेरे सामने आया था। अब मैं अपने हाल में खुश थी। फिर एक दिन दरवेश बाबा आकर अब्बा से कहने लगे, आप लोग मुझे बहुत अच्छे लगते हैं और ये लड़की तो है ही बहुत अच्छी की। मैं इसे बहुत जल्द इसके पैरों पर इसे खड़ा करना चाहता हूँ, लेकिन आप लोगों का सहारा भी बनना चाहता हूँ। वैसे तो मेरे पास मालो दौलत की कमी नहीं, लेकिन मुझे जंगल में रहना बहुत पसंद है, क्योंकि जंगल की ज़िंदगी शुरू से ही मैं जीते आया हूँ। एक दरवेश के रूप में मैंने अपने कई साल ज़ाया किए हैं। लोगों की मदद करना मेरा अव्वलीन पेशा है। अगर आप लोगों को किसी भी चीज़ की ज़रूरत है या मदद की ज़रूरत है, तो आप मुझे बिला झिझक बता सकते हैं। वो दरवेश तो फरिश्ते के रूप में आया था। अब वो हर रात की तारीकी में आता, धीरे धीरे मरहम लगाकर मेरा इलाज करता। और फिर वो दिन भी आया जब मैं अपने पाँव पर खड़ी हो गई। सबसे छुपकर वो मेरा इलाज कर रहा था। अम्मा अब्बा की खुशी की कोई इंतहा ना रही। वो बार बार उस दरवेश का शुक्रिया अदा कर रहे थे जिसने 1 रुपया भी ना लिया और मेरा इलाज कर दिया। आज मैं अपने कदमों पर चलकर अपने अम्मा अब्बा के सामने खड़ी थी, मेरी आंखों में आंसू से। फिर मैंने तशक्कुर भरी नज़रों से उस दरवेश को देखा तो वो कहने लगा, तुम पर कभी कोई आँच आए, ऐसा हो ही नहीं सकता। मेरे होते हुए तुम्हें कभी किसी मुश्किल का अकेले सामना नहीं करना पड़ेगा। उसकी नज़रें कुछ खोजती हुए मुझे कह रही थी, लेकिन आज मैं अपने दिल की कैफियत अजीब सी महसूस कर रही थी। तभी उसने अब्बा के हाथ में कुछ थमाया, थैली में से अब्बा के हाथ पे कुछ रखा, कहने लगा, ये मेरी तरफ से आप लोगों के ख़ानदान के लिए, क्योंकि यहाँ के हालात देखकर मुझे मालूम हो गया कि यहाँ ज़िंदगी गुजारना आप लोगों के लिए कितना मुश्किल है। मैं हैरान होकर कहने लगी, लेकिन इसमें क्या है? तभी उसने खूबसूरत आंखें मुझ पर जमाई, कहने लगा, इसमें क्या है ये मेरे जाने के बाद पता चल जाएगा। जब तक मैं मौजूद हूँ इसे ना खोलना। हाँ, जैसे ही मैं यहाँ से चला जाऊँ तुम इसे खोल सकती हो,
لیکن جب اس نے جانے سے پہلے ایسی بات کہی جسے سن کر میں رونے لگی۔ وہ کہنے لگا آج کے بعد میں یہاں نہیں آؤں گا، میں جو کام کرنے آیا تھا اب وہ پورا ہو گیا ہے، اس سے پہلے کہ گاؤں کے لوگوں کو کچھ پتہ چلے مجھے یہاں سے چلے جانا چاہیے۔ نہ جانے کیوں میں اسے روکنا چاہتی تھی، تبھی اس نے عجیب سی نظروں سے مجھے دیکھا، پھر پلٹ کر اندھیرے میں گم ہو گیا۔ پھر جیسے ہی اس کے جانے کے بعد میں نے اس کی دی ہوئی پوٹلی کھولی تو میں حیران ہو گئی۔ اس میں رکھے ہیرے جواہرات جن کی چمک مجھے بتا رہی تھی اس کے جانے کے بعد جیسے ہی میں نے اس کی دی ہوئی پوٹلی کھول کر دیکھی تو میں حیران رہ گئی۔ ہیرے جواہرات اس میں رکھے ہوئے خوبصورت لگ رہے تھے، جن کی چمک بتا رہی تھی کہ وہ بہت قیمتی ہے۔ اماں ابا بھی دیکھ کر حیران تھے، کہنے لگے وہ درویش ہمیں اتنی ساری دولت کیوں دے کر گیا؟ آخر اس سے ہمارا کیا رشتہ ہے؟ چپکے چپکے سے وہ ہماری مدد بھی کرتا رہا، کیا اس میں کوئی راز ہے؟ میں نے کہا ابا شاید وہ ہماری زندگی بدلنے آیا تھا، اس نے نہ صرف میری بلکہ میری پورے خاندان کی زندگی بدل دی تھی۔ وہ خزانہ بہت قیمتی اور مہنگا تھا۔ پھر ابا کہنے لگے کسی کو بھی اس بارے میں نہ بتانا، ورنہ سب لوگ یہی کہیں گے کہ یہ خزانہ اسی جنگل سے ملا ہے جس کے بارے میں مشہور ہے کہ پہاڑی علاقے میں رہنے والے ایک پرانے عامل نے جنگل کے کسی درخت کے نیچے خزانہ چھپا دیا تھا۔ کافی لوگوں نے اس خزانے کو ڈھونڈنے کی بہت کوشش کی تھی، لیکن میں نہیں جانتا کہ یہ خزانہ وہی ہے یا کوئی اور۔ لیکن ایسے ہی خزانے کے بارے میں نے کئی کہانیاں سن رکھی تھی۔ میں حیران پریشان ابا کی شکل دیکھ رہی تھی، پھر ابا سے کہنے لگی ابا یہ ہماری خوش نصیبی ہے کہ یہ خزانہ ہمیں مل گیا۔ اس درویش کی مدد سے ایسا لگ رہا ہے کہ وہ جڑی بوٹیاں ڈھونڈ رہا ہوگا، تبھی اسے درخت کے نیچے سے یہ خزانہ مل گیا ہوگا۔ ہم لوگوں کی خوشی کی کوئی انتہا نہ رہی۔ یہ بات تو میں نے بھی سن رکھی تھی کہ اس پہاڑی علاقے میں ایک عامل رہتا تھا جو لوگوں کے علاج کرنے کے بہانے ان سے ڈھیروں پیسے لوٹتا تھا، لیکن ایک دن اچانک ہی اسے جان کے لالے پڑ گئے تھے، کیونکہ اس نے ایک عورت کے ہاں جانے ایسا علاج کیا کہ وہ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھی تھی۔ تبھی وہ اس گاؤں سے فرار ہونے لگا، لیکن جاتے جاتے وہ خزانہ جو اپنی زندگی کے لیے جمع کیا تھا وہ اس نے اس جنگل کے ایک درخت کے نیچے چھپا دیا تھا۔ ابا کو شک تھا کہ اس درویش نے ہمیں یہی خزانہ دیا،